जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सबसे पहले एक ऑडियो क्लिप सुने। मैं एक चीज़ दस दूँगा, जिस दिन मैं किताब खोली मैं तुहानू कई दफ़ा कहा बेटा पाकिस्तान में तदला आएगा और तुसीं जानते भी हो आएगा। जिन्ना कुछ मैनू पता है और जिन्ना कुछ मैनू मैं इन्वॉल्व रहा इन्हां चीज़ां अगर मैनू इन्हां खराब करने की कोशिश की तो मैं इंशाअल्लाह ताला सारा कुछ बाहर कर दूँगा। मैं ऑलरेडी रिकॉर्ड करके रख लिया था, मैं छुपाया तो नहीं, मैं सेव कर लिया था, लेकिन मैं ये मैनू नुकसान पहुँचा रहे मैं हुण तक मुल्क दे नाल आ मुल्क पाकिस्तान नूं तरक्की करना। अगर ना मैनू कुछ अपनी ज़िंदगी ख़त्म करनी पई तो मैं पहले अनाउंस करांगा इंशाअल्लाह ताला ईच एंड एवरीथिंग, फिर अल्लाह जाने ते ये जानन। जी, तो ये मलिक रियाज साहब एक रियल एस्टेट टाइकॉन, इस मुल्क के करता धरता बहुत सारे फैसले इन्होंने किए, इन्होंने बहुत सारी हुकूमतें बनाई, बहुत सारी हुकूमतों को उखाड़ने में भी इनका रोल रहा है। आज ये क्या रोल प्ले कर रहे हैं, आज ये क्या कह रहे हैं, इन्होंने रिकॉर्डिंग करके रख ली है और ये किसी प्रॉपर वक्त पे दिखाएंगे और सुना देंगे। ये खुदकुशी करने तक भी आ गए। अब इनके पर्सनल इंटरेस्ट को जब हाथ पड़ा है तो ये क्या करने जा रहे हैं, ये क्या रिकॉर्डिंग करके रखी होगी। अब मुझे एक बात बताएं, क्या रिकॉर्डिंग होगी? ऐसी कौन सी चीज़ है जो हमें नहीं पता? ऐसी कौन सी मिलीभगत है जिसका हमें नहीं पता कि इससे पहले ये लोग आपस में मिलके इस मुल्क को कैसे नुकसान पहुंचाते रहे, इतनी बढ़िया बिजनेस टाइकॉन कैसे बने। ये वो लोग हैं जो कहते थे जी कि हमारी फाइलों को पहिए लग जाते हैं, तो वो पहिए कहाँ से होते थे? ये सारे मिले हुए थे, ये सारे मिले हुए हैं। कोई बंदा किसी के खिलाफ बात करने की पोजीशन में नहीं। आज नौबत जो है, थोड़ा सा हाथ पड़ा है तो आज नौबत जो है वो खुदकुशी तक आ गई। मैं कभी नहीं चाहूँगा कि कोई हमारा बाइज़्ज़त शहरी इस मुल्क का इस स्टेज पे आए कि उसको खुदकुशी करनी पड़े, लेकिन ऐसे क्या हालात पैदा हुए, ऐसा क्या माहौल पैदा हो गया, आप सिर्फ इमेजिन करें। मैं जो आजकल सोशल मीडिया पे इंतहाई इस वक्त हॉटेस्ट पॉसिबल चीज़ हो सकती है वो ये है कि मलिक रियाज साहब के साथ कोई ज़्यादती हो रही है, उनको वादा माफ गवाह बनने का कहा जा रहा है, और हालांकि उनका कोई इसमें कसूर नहीं है। तो पहली बात, मैं थोड़ी सी स्टोरी इसमें आपको ऐड करूं और ये मानवान है, इसमें कोई दुनिया की दो राय नहीं कि ये स्टोरी क्या है। बहरिया कराची, उसकी ज़मीन जो है वो मलिक साहब ने उस वक्त की पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट के साथ मिलकर औने पौने नहीं, मुफ्त में। आप इमेजिन करेंगे कि बहरिया कराची का साइज़ क्या है? 46,000 एकड़, 46,000। ये कराची शहर से भी बड़ा शहर और औने पौने। अच्छा, खुशकिस्मती कह लें या जो भी सिचुएशन डेवलप हुई उस वक्त ये केस एक बना और जस्टिस साकिब निसार साहब जो उस वक्त चीफ जस्टिस थे पाकिस्तान के सुप्रीम कोर्ट के, उन्होंने इस पे सो मोटो लिया और उन्होंने ये केस सुना। अच्छा, डिटेल में नहीं जाते। अब क्या हुआ, उन्होंने बैरिया टाउन पे 460 अरब रुपए का जुर्माना कर दिया, जिसमें जुर्माना नहीं था। जुर्माना तो मेरा ख्याल है 20 अरब डॉलर था, जो डिफरेंट रेगुलरिटीज़ पे था। ये था कि जी आपने जो ज़मीन कराची बैरिया वाली ख़रीदी है, इसकी मद में आपको और पैसे जमा करवाने हैं। आप यकीन करें, जब इस साइज़ को देखते हैं, जब ये फैसला आया था तो मैं उस वक्त भी बड़ा हैरान था कि ये तो खरबों की ज़मीन है, इसमें अरब कहाँ से आ गए, खरबों। लेकिन बहरहाल अदालत का फैसला था तो इन्होंने कहा जी कि वो तो हम इस तरह पे नहीं कर सकते, इतने पैसे मेरे पास कहाँ आए। बहरहाल उसकी इंस्टॉलमेंट कर दी गई, कहा गया कि इसको 7 सालों में आप जमा करवा दें। इसमें से मतलब सिर्फ 65 अरब रुपए जमा करवाने थे। और जमा कहाँ करवाने को कहा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जमा करवाने का कहा कि आप सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में जमा करवाएंगे। तो सिर्फ 65 अरब रुपया जमा करवा सके और टाइम पार्ट हो गया, वो भी टाइम के साथ नहीं। अच्छा, इस दौरान में अब क्या हो रहा था कि ये अपनी दौलत को शिफ्ट कर रहे थे मुल्क से बाहर। इन्होंने अपनी बहुत सारी दौलत जो है वो पाउंड्स की शक्ल में यूके में भी भेजी, जो वहाँ पे कॉन्फिस्केट हो गई। पहले वो हाईलाइट हुई, कॉन्फिस्केट हो गई, और एक मुकदमा चला जिसमें
گورنمنٹ آف پاکستان بھی پارٹی تھی اور ملک ریاض صاحب پارٹی تھے. یو کے کی NCA ایجنسی جو ہے نیشنل کرائم ایجنسی, اس نے اس پہ فیصلہ دیا, اور وہ فیصلہ دیا 190 ملین پاؤنڈ, 190 ملین پاؤنڈ جو کہ گورنمنٹ آف UK نے کنفسکیٹ کیے تھے, وہ پاکستان کی حکومت کے حوالے کر دیے جائیں. اس کے لیے انہوں نے گورنمنٹ آف پاکستان کو ایک لیٹر لکھا آفیشلی کہ یہ وہ رقم ہے جو آپ کو آ رہی ہے, یہ کنفسکیٹڈ, اس طرح سارا اس لیٹر کے ساتھ. اس وقت شہزاد اکبر صاحب, وہ اس وقت کی گورنمنٹ جب یہ لیٹر آیا ہے وہ PTI کی گورنمنٹ تھی, اور شہزاد اکبر صاحب اس وقت وزیر تھے, مشیر تھے, اور یہ سارے معاملات کرانے کے لیے UK سے آئے بیٹھے ہوئے تھے. انہوں نے یہاں پہ ایسا ماحول بنایا کہ کابینہ میں یہ کیس آیا کہ کابینہ نے اپروول دینی ہے کہ یہ پیسے کہاں جمع کروائے جائیں. پیسے, میں ریپیٹ کرنے لگا ہوں, پیسے گورنمنٹ آف پاکستان کو آئے ہیں, یہ گورنمنٹ آف پاکستان کے فنڈ میں جانے چاہیے تھے, یہ سرکار کے فنڈ میں جانے چاہیے تھے, یہ سرکار کے کھاتے میں جانے چاہیے تھے. لیکن کیا کیا, ایک وفاقی کابینہ نے اس میں ایک لیٹر پیش ہوتا ہے, کابینہ بیٹھی ہے اور کہا جاتا ہے کہ جی یہ نیشنل انٹرسٹ کا ایک کیس ہے, اس کو ہم کھول نہیں سکتے, بند لفافے کو آپ نے اپروو کرنا ہے. اس کو اس وقت کے جو منسٹرز تھے ان میں سے کئیوں نے جرت کی, اور خان صاحب خود بیٹھے ہوئے تھے, بہرحال کئیوں نے جرت کی, انہوں نے کہا کہ نہیں اس طرح نہیں ہوتا, اس پہ بحث ہوگی, ہمیں بتایا جائے کہ یہ کیا ہے. جنہوں نے یہ جسارت کی, جنہوں نے یہ جرت کی, ان میں فیصل بوڈا تھے, ان میں شیریں مزاری تھیں, ان میں فواد چودھری تھے, اور علی محمد خان تھے, اور خاص طور پہ شیخ رشید صاحب, جنہوں نے بعد میں ایک بیان بھی دیا کہ میں نے کہا تھا کہ اس طرح کا کام جو ہے وہ چھپ نہیں سکتا. ان کا تجربہ ہے, 16 مرتبہ وزیر رہ چکے وہ. تو بہرحال یہ ان شارٹ کابینہ نے دباؤ میں آ کے یہ اپروول دے دی. اب کیا ہوا, 190 ملین پاؤنڈ کی خطیر رقم جو ہے وہ سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں جمع کروا دی گئی. اب سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں یہ رقم کس کھاتے میں جمع کروائی؟ ملک ریاض صاحب کو جو جرمانہ ہوا تھا, یا جو زمین کی قیمت انہوں نے بحریہ کراچی کے حوالے سے دینی تھی, اس قیمت میں جمع کروائی. اب اگر کسی سے پوچھتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ جی وہ پیسے کوئی لے گیا, پیسے تو حکومت کے پاس جمع ہے. کون سی حکومت کے پاس؟ وہ کیا قومی خزانے میں جمع ہے؟ سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں تو یہ پیسے جمع نہیں ہونے چاہیے تھے, یہ پیسے تو قومی خزانے میں جمع ہونے چاہیے تھے. بہرحال میں اس ڈیٹیل میں ابھی نہیں جانا چاہ رہا کہ اس کے بدلے میں کیا کیا ہوا. القادر یونیورسٹی وہ بھی آپ کے سامنے آ گیا کہ اس کے لنکس جو چیزوں کے آپس میں جڑ رہے تھے, ہیرے کی انگوٹھی کا ذکر بھی آیا. لیکن میں اس ڈیٹیل میں اس وقت نہیں جانا چاہ رہا. میں اس وقت یہ دیکھنا چاہ رہا ہوں کہ اتنے بڑے اس رقم کے اور اتنی بڑی اماؤنٹ کے بینیفیشری جو ہیں وہ ہیں ملک ریاض صاحب. آج کیا کہا جا رہا ہے کہ انہیں کہا جا رہا ہے کہ وہ وعدہ معاف گواہ بنے, اور اس وقت ان کو ایک ہیرو کے طور پہ پیش کیا جا رہا ہے. کوئی ایک پرٹیکولر لوگ جو ہیں, جو میں سمجھ رہا ہوں کسی صورت میں معید پیرزادہ کا میں پروگرام آج صبح اتفاق سے سن رہا تھا, تو انہوں نے کہا جی کہ آپ دیکھیں ٹرولنگ میں کہاں ملک ریاض کا تھا, بحریہ ٹاؤن کو بڑا نقصان ہو جائے گا, انٹرنیشنل جو اس کے جو بائرز ہیں وہ گئے, اوورسیز پاکستانی وہ گئے, تو پاکستان کی انویسٹمنٹ کو بڑا. جی پیرزادہ صاحب, یو آر ایبسلیوٹلی رائٹ. مجھے انتہائی افسوس ہے کہ یہ ہوگا. یہ جو کانفیڈنس ہے اوورسیز پاکستانیز کا وہ پاکستان پہ کم ضرور ہوگا. یہ ایک بہت بڑا اسکیم ہے. نو ڈاؤٹ لوگوں نے بحریہ میں بہت لمبی چوڑی بہت بڑی بڑی انویسٹمنٹس کی, لوکل پاکستانیوں نے بھی کی, اوورسیز پاکستانیز. تو مجھے پوری ہمدردی ہے ان کے ساتھ, اور میری گورنمنٹ سے بھی اور عدالت سے بھی یہ استدعا ہوگی کہ آپ کوشش کریں کہ جو کامن پیپل ہیں, جو جنرل پبلک ہے, ان کو اس کا نقصان نہ ہو.
ये सारे असरात उनके ऊपर शिफ्ट ना हो, उनको उनका हक मिले। ये अभी बैरियर टाउन के ऑफिस पे छापे मारे जा रहे हैं, सारा कुछ है। इससे क्या होगा? इससे यकीनन एक अफरा तफरी पैदा होगी और रिकॉर्ड के गुम जाने का एक बहाना होगा। तो एक तो मैं मेरी दरख्वास्त है कि इस किस्म के छापे आप नहीं मारें। ये ओपन एंड शट केस है, ये बिल्कुल क्लियर है कि इसमें ये इसके बेनिफिशरी जो हैं वो मलिक रियाज साहब हैं। और हैरानगी मुझे इस बात पे है कि बजाय इसके कि ये डायरेक्ट उनको इन्वॉल्व किया जाए कि ये पैसे आपके अकाउंट में कैसे जा रहे हैं और ये वहाँ कैसे गए, उनको इन्वेस्टिगेट करने की बजाय एक अजीब किस्म का हीरो पेश किया जा रहा है कि उनको कोई वादा माफ गवाह बनने का कहा जा रहा है और वो किसी एक मखसूस पार्टी के खिलाफ कोई गवाही देने जा रहे हैं। वो कह रहे हैं कि जी आप इसके गवाह बन जाए। नहीं, ये गवाही नहीं मलिक साहब, ये आपके अकाउंट के पैसे हैं। ये बिल्कुल क्लियर ट्रेल है और मैं इसमें मुझे कोई अभाम नहीं, कोई शक नहीं। मेरी दरख्वास्त है कि इस केस को इसकी ओरिजिनलिटी के हिसाब से ट्रीट किया जाए, इसको रिविजिट किया जाए और इसके जो बेनिफिशरी हैं उनसे ये रकम वापस निकलवा के कौमी ख़जाने में जमा की जाए। पाकिस्तान जिंदाबाद।